बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू एस्ट्रोलॉजी और मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज की वीडियो में हम लोग आपके साथ डिस्कस करेंगे कुछ अहम पॉइंट। सबसे पहले तो कल यानी कि 17 अप्रैल को एक न्यूज आई कि सीज फायर हो गया और आपने हरमस को खोल दिया गया है। तो सियारकान की रोशनी में और कुछ अपनी पिछली पेशगोइयों को आपके साथ शेयर करूंगी और मुस्तकबिल के बारे में थोड़ी सी चीजें आपके साथ वाजे करूंगी। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। इससे पहले कि मैं वीडियो का आगाज करूं, जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सके। अगर आप लोग भी अपना जायचा पैदाइश बनवाना चाहते हैं या किसी भी किस्म का कोई इशू है उसके बारे में जानना चाहते हैं तो फौरी तौर पे मेरे से रब्ता कर सकते हैं। स्क्रीन पर मेरे नंबर मौजूद हैं, बहुत ही मुनासिब से इसके साथ मुकम्मल रहनुमाई दी जाती है। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। आप लोगों के साथ अब तक मैं 2 वीडियो शेयर कर चुकी हूँ मरकरी डेप्लीटेड की, मरकरी इन पाइसेस, ठीक है, जिसका ट्रांजिट 11 अप्रैल को हुआ था और ये 30 अप्रैल तक यहाँ पर रहेगा पाइसेस साइन में, जहां पर मरकरी को डेप्लीटेशन होती है और उसके ऊपर हमने कुछ पेशगोइयां आपके साथ शेयर की थी। दूसरी तरफ मैंने उसके बाद आपके साथ 14 अप्रैल को एक वीडियो शेयर की है। सन का ट्रांजिट हुआ था एरीज साइन में, जहां पर सन को एक्सॉल्टेशन हासिल होती है। तो इसकी वीडियो भी आपके साथ शेयर की है। 14 अप्रैल से 14 मई तक ये ट्रांजिट रहेगा। तो इसमें कुछ चीजें आपके साथ शेयर की थी। अब इन दोनों को कंबाइन करके आप लोगों को इस वक्त के हालात के मुताबिक कुछ चीजें बताऊंगी। बहुत सारे लोग मुझे पूछ रहे हैं कि सीज फायर हो गया तो फ्यूचर में आपको क्या नजर आता है, ये चीजें स्टेबल हो जाएंगी कि नहीं। तो देखिए, मैंने प्लानिटरी लैंग्वेज को डिकोड करना होता है, मैंने आपको वही बताना जो मुझे नजर आ रहा है। बाकी आपका इल्म तो सिर्फ अल्लाह के पास है, ये तो एक हमारी इल्मी कोशिश होती है जिसमें चीजों को डिकोड करके आपको ये साथ वाजे करते हैं। सबसे पहले तो मरकरी डेप्लीटेशन में मैंने आप लोगों को ये बताया था, मरकरी डॉक्यूमेंटेशन का लॉर्ड है, कम्युनिकेशन का लॉर्ड है, जो कि डेप्लीट कर चुका है, यानी कि वो अपनी इस पोजीशन में नहीं है या इस कुव्वत में नहीं है कि चीजों को अच्छे अंदाज से लेके चले। उस वक्त एक तो मैंने आपके साथ प्रेडिक्शन शेयर की थी इंटरनेट की बंदिश की, और वो आपको बताया कि सबमरीन केबल की जो इस वक्त मुरम्मत चल रही है, जिसकी वजह से केबल पूरे मुल्क में सुस्रवी का शिकार है। दूसरी तरफ मैंने आपको पाकिस्तान के जायचे पे एक बात बताई थी कि पाकिस्तान की सूरत हाल एक इस तरह की बनेगी कि 1 कदम आगे और 2 कदम पीछे जाएगा। तो अभी ये चीजें यहाँ पर वाजे नहीं हुई, लेकिन चंद दिनों में ये वाजे होना शुरू हो जाएंगी, क्योंकि यहाँ पर एक और खबर थी, मेरी प्रेडिक्शन थी कि अचानक खबरें आएंगी और ये वक्त मीडिया पर बहुत सारी फेक न्यूज भी चलेंगी। ठीक है, मीडिया पर बहुत सारी चीजों को हाइड किया जाएगा, झूठी खबरें चलाई जाएंगी, वो भी वक्त के साथ साथ आपको समझ आ जाएंगी। इस वक्त हम मेन बात कर रहे हैं गैर वाजे पैगाम की। गैर वाजे मैंने आपको कहा था कि इस वक्त में फैसले होंगे। अब आपके पास ये न्यूज तो आ गई कि ईरान के साथ पीस टॉक साइन कर लिया गया है या सीज फायर हो गया है, कम्युनिकेशन सुलह सवाई हो गई है, लेकिन मैंने आप लोगों के साथ ये भी शेयर किया है कि ये किसी भी फैसले के इम्प्लीमेंट की टाइमिंग दुरुस्त नहीं है। ठीक है, और इस वक्त में ये एग्रीमेंट हो गया। इन चीजों को बताने का मकसद ये है कि आगे आपको जो मैं न्यू प्रेडिक्शन देती हूँ आपको समझने में आसानी रहे कि किस तरह से चीजें आपके सामने आ रही हैं। अब हम थोड़ी सी बात करते हैं सन के ट्रांजिट पर। सन एक्सॉल्टेशन शर्फ में और पाकिस्तान के लगन में जाके इसको शर्फ हासिल हुआ है। अब लास्ट ईयर 2025 में जब सन एक्सॉल्टेशन में गया था, आपको पता है पाकिस्तान और इंडिया के साथ वॉर हुई थी और पाकिस्तान ने इंडिया को वहां पर शिकस्त दी थी और पूरी दुनिया में एक दफा उसके नाम रोशन हुआ, उसके सर पर सेहरा सजा। तो मैंने 2026 की प्रेडिक्शन थी पाकिस्तान इस्लामी मुमालिक में सालसी का अहम किरदार अदा करेगा। ये 25 दिसंबर को आप लोगों के साथ वीडियो शेयर कर चुकी हूँ और 5 जनवरी को मेरे फेसबुक पेज पे ये लिखा गया था। इस वक्त पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह वो अपना जो एक सर पे सेहरा एक्सॉल्टेड सन ने सजाना था वो सजा दिया। ये एक काम
کر دیا، لیکن وہی بات ڈیبلیٹڈ مرکری میں یہ کام کیا گیا، ٹائمنگ مجھے اس کی سوٹیبل نہیں لگتی ہے جب میں پلانٹری پوزیشن کو دیکھتی ہوں۔ اوور آل ورلڈ کو دیکھا جائے، لوگوں کو دیکھا جائے، خبروں کو دیکھا جائے تو اس سے اچھا اور زبردست کوئی بھی کام نہیں جو اس ملک میں اتنی جلدی میں ہوا ہو اور پوری دنیا میں ایک نام بنا ہے، لیکن پلانٹس کچھ اور بتا رہے ہیں۔ سن کی ایگزالٹیشن کی ویڈیو میں میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ یہ وقت حکمرانوں کے درمیان ایگو کلیشز کا ہے، سن کیتو کے ساتھ ہے، اور میری اس سال کی یہ بھی پریڈکشن تھی لیڈرشپ کرائسس دیکھنے کو ملیں گے، اور کیتو جب آیا تھا لیو سائن میں تب میں نے پریڈکشن دی تھی کہ حکمرانوں کے یا لیڈران کے یا پاور اتھارٹی کے آپ کو ہیڈ لیس ڈیسیژن دیکھنے کو ملیں گے۔ اب سن بادشاہ، اتھارٹیٹیو پیپل، حکمران، ٹھیک ہے، اور سن کیتو کے ساتھ ہے جس وقت یہ سب کام ہوا، حکمرانوں کے ہیڈ لیس ڈیسیژن تو ملے۔ سن کے کیتو کے ساتھ ہونے کی وجہ سے یہاں پر کچھ ڈیسیژن لیے گئے، لیکن وہ ڈیسیژن وقتی ہوں گے۔ ہڈن ڈیلز اس وقت میں نے آپ کو بتایا تھا مجھے دکھائی دیتی ہیں، نیا آغاز تو ہوگا لیکن تنازعات کے ساتھ۔ اب کیا کمپلیٹ بات ہوئی، کیا ڈیل ہوئی، ابھی تک واضح طور پر ہر چیز سامنے نہیں آ سکی، لیکن ایک نیو بگننگ ہو گئی ہے۔ اب اس میں تنازعات بھی وقت آپ کو بتائے گا کہ کس طرح سے سامنے آتے ہیں۔ پھر یہی چیز سن کے ٹرانزٹ پر میں نے ایران کے ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کی۔ ایران اس وقت میں نے آپ کو ایک بڑی پریڈکشن دی تھی کہ براہ راست وار سے بچنے کی کوشش کرے گا، لیکن بیک ڈور پر شدید مذمت کرے گا۔ ایران نے پیس ٹاک کر لیا، جو اس وقت پاکستان وہاں پر جا کے ایک بہت اہم کارنامہ سر انجام دے کر آیا، ایک پیس ٹاک کروائی گئی جس میں بظاہر ایران مان گیا، لیکن میری یہ بھی پریڈکشن ہے کہ بیک ڈور پر آپ کو شدید رد عمل ملیں گے۔ کس وقت ملیں گے؟ اسرائیل کا ذائچہ آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، اور اس میں میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یہ جو ٹائم ہے اسرائیل کا، اسرائیل اس وقت پہل کرے گا حملہ کرنے میں، اور یہ جنگ کے بارے میں بھی بتایا ہے کہ جنگ ایک دھوکہ اور فریب ہے اور اچانک سے اس کو بڑھاوا ملے گا۔ اب جب میرے پاس اس وقت کا ذائچہ میں نے جب لگایا، جب میرے پاس نیوز آئی تو اس وقت دیکھیں سن، مون اور وینس کی ایک کنجنکشن چل رہی ہے۔ سن، مون اور وینس دھوکے فریب کی طرف انڈیکیشن دے رہا ہے۔ سن اور مون ایک طور وقت نے لیڈرشپ کو، ایموشنل چیزوں کو یا ایموشنل فیصلوں کو شو کر رہا ہے۔ اچھا، ان کے ساتھ کیتو بھی ہے، مون اور کیتو مینٹل سٹریس کو، پریشر کو شو کر رہا ہے۔ جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ سیز فائر میں پریشر ٹاک مجھے نظر آتی ہے، تو پریشر بھی شو ہو رہا ہے۔ مون کیتو ہیڈ لیس ڈیسیژن کو ڈینوٹ کر رہا ہے، مون وینس دھوکے فریب کو اور ان تمام چیزوں کو شو کر رہا ہے۔ اس وقت صرف جوپیٹر جو ہے 9th ہاؤس میں، جو ایک لیگل ایگریمنٹ کو شو کر رہا ہے اور اس کی پوزیشن اچھی ہے، کچھ حد تک بہتری آئے گی۔ پاکستان کے جو سیرا سجنا تھا، پاکستان کو جو ایک رسپیکٹ ملنی تھی الحمدللہ وہ مل چکی ہے، لیکن جو کہ اب بہت دیر تک ہی یاد رہے گی، چاہے اس کا ریزلٹ جو بھی آئے۔ لیکن مجھے یہ جنگ رکتی دکھائی نہیں دے رہی، اور بالخصوص جب تک سیٹرن مارس کا کمبینیشن چل رہا ہے۔ سیٹرن ایک کارمک پلانٹ ہے، مارس فائر، اگریشن، فائٹ ہے، تو یہاں پر کوئی بڑا ایکشن ضرور نظر آتا ہے۔ تو دیکھا جائے تو یہ چند دن تو بہت خوبصورت ہے، اور ویسے تو میری دعا ہے کہ اللہ کرے یہ معاملات ایسے ہی رکے رہیں، لیکن اسرائیل کے غلط فیصلے مجھے نظر آ رہے ہیں، اوپر سے لیڈرشپ کے غلط فیصلے بھی نظر آ رہے ہیں۔ بظاہر امریکہ کی طرف سے بھی پیس ٹاک ہو چکی ہے، معاہدہ ہو چکا ہے۔ امریکہ کے بارے میں بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے کہ امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا ذائچہ بھی بہت اسٹرانگ نہیں ہے، وہ بھی غلط ڈیسیژن لیں گے، کچھ غلط ایکشن لیں گے۔ تو بظاہر تو یہ چیزیں کافی بہتر نظر آ رہی ہیں، لیکن مجھے یہ دیر بعد دکھائی نہیں دے رہی ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ وار دوبارہ سے ایک دفعہ سٹارٹ ہوگی، اور بہت جو میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا کہ راہو کے ساتھ جب تھی تو اس کی بہت زیادہ ایلوژن کریٹ ہو چکی تھی، ہر طرف پھیل چکی تھی۔ اب اس طرح سے پھیلاؤ نہیں رہے گا،
लेकिन जो भी अमल या रद्द अमल होगा वो शदीद होगा। ठीक है, तो इस वक्त इसके साथ मैंने आप लोगों के साथ मरकरी की डेप्लीटेशन में जो मैंने आपके साथ इन्फ्लेशन की प्रेडिक्शन शेयर की। अब देखें, जैसे ही ये मुआहदा हुआ फौरी तौर पे पेट्रोलियम, तेल, ऑयल प्राइसेस जो हैं डाउन हुई, लेकिन पाकिस्तान में वो प्राइसेस डाउन नहीं हो पाई। यानी कि इस वक्त उन प्राइसेस को बहुत नीचे जाना था जो अपने लेवल पर बरकरार है। तो वही बात कि इन्फ्लेशन रेट इस वक्त भी मुझे बड़ा, अगर ओवरऑल इस चीज को देखा जाए, पुरानी चीजों को एक तरफ रखें, वर्ल्ड के लिहाज से कब ये प्राइसेस बढ़ी थी? जब ऑयल की प्राइसेस इंटरनेशनल मार्केट में बढ़ी थी। जब ऑयल की प्राइसेस इंटरनेशनल मार्केट में डाउन हुई हैं और वो वैल्यू उनकी प्राइसेस डाउन नहीं की गई, तो वो एक इन्फ्लेशन की सूरत हाल है। तो फिलहाल तो चीजें बहुत ज्यादा पेचीदा नजर आती हैं। बज़ाहिर जितनी ये साफ और क्लियर आपको चीजें नजर आ रही हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो इस वक्त मुझे मुकम्मल तौर पर जंग रुकी भी दिखाई नहीं दे रही। ये तो मेरी एक इल्मी राय है जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी। बाकी गैब का इल्म तो सिर्फ अल्लाह के पास है। इस मुख्तसर वीडियो के साथ इस वक्त के लिए मैं इजाजत चाहूंगी। अपना और अपने प्यारों का बहुत सा ख्याल रखिएगा और मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।